बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम। सुहेल आफरीदी कराची आमद पर सूबाई वज़ीर सईद गनी ने उनका इस्तकबाल किया है, जिनमें उनको अजरक और टोपी पहनाई गई। और कराची पहुँचते ही उन्होंने कई मकामात पर जो है ना उन्होंने गुफ्तगू की है। वो उन्होंने क्या गुफ्तगू की, मैं आपको कुछ फुटेज दिखाऊँगा तो उसमें किस तरीके से सुहेल आफरीदी लोगों में घुल-मिल रहे हैं। और अगर जिस तरीके से कहा जा रहा था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कराची में कोई मकबूलियत नहीं है। याद रहे कि इससे पहले कई प्रोग्राम में पीपल्स पार्टी इस चीज़ का दावा करती हुई नज़र आ रही थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ऐसी कोई मकबूलियत नहीं है कराची में। अगर ये सोच कर तो पीपल्स पार्टी ने इनको इजाज़त जलसे और स्ट्रीम मूवमेंट की इजाज़त तो इसलिए दी थी कि इनको इस चीज़ का अंदाज़ा था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो कराची में कोई मकबूलियत नहीं है। लेकिन अगर मैं आपको जिस तरीके से तस्वीरें दिखाता चलूँ तो किस तरीके से लोग अवाम सड़कों पर निकल आए, किन्होंने जो है ना बच्चों ने जो है ना गैलरियों से और फुटपाथ पे लोग खड़े होकर जो है ना इनका इस्तकबाल किया और सुहेल आफरीदी की तकरीर सुने। लिहारी की और दीगर जगहों की जो है ना मैं आपके सामने खबर रखूँगा कि किस तरीके से लोग सड़कों पर निकल आके सुहेल आफरीदी को खुशामदीद कहा कराची में। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में हालांकि कराची में इनकी कोई ऐसी मकबूलियत नहीं है, लेकिन इमरान खान की वजह से लोग सुहेल आफरीदी के लिए जो है ना सड़कों पर निकल आए और जो भी उन्होंने तकरीर की तो उनके साथ हम आवाज़ बने सुहेल आफरीदी के साथ। सबसे पहले आपको बताता चलूँ कि सुहेल आफरीदी को कराची में उनको खुशामदीद जो है ना सुहेल आफरीदी को कराची में सईद गनी ने जो है ना खुशामदीद कहा और एयरपोर्ट पर जो है ना उनको लेने गए। और इसमें तो खैर जो पीपल्स पार्टी के अंदरूनी लोग जो है ना वो उनका भी एक ही फैसला था कि सुहेल आफरीदी को ये लोग जो है ना एयरपोर्ट पे लेने जाएँगे। तो उनको अजरक पहनाई गई और उनको टोपी पहनाई गई और जो है ना उनसे जो है ना मुसाफ़ा किया गया, बातें की उनके साथ, उनको वेलकम किया कराची आने पर। और एक सदर के जिस तरीके से सदर को प्रोटोकॉल दिया जाता है, उतना सुहेल आफरीदी को प्रोटोकॉल दिया दिया गया है। और सुहेल आफरीदी के कराची पहुँचते ही जो कारकुनों ने आलिम आदिल शेख और आलमगीर खान ने भी जो है ना उनका इस्तकबाल किया और कई लोग जो है ना खड़े हुए। आज का अगर मैं आपको सूरत-ए-हाल बताऊँ तो कई जो है ना मकामात पे उन्होंने मुलाकातें की है और जिसमें लियारी और दीगर जगह जो है ना वहाँ पे शामिल है, डिग रोड वगैरह। तो वहाँ पर भी सुहेल आफरीदी ने जो है ना लोगों से मुलाकात की है और वहाँ पर तकरीर की है। अगर आपको तस्वीरों में अगर मैं आपको दिखाऊँ तो किस तरीके से लोग जो है ना सड़कों पर, गली कूचों से बाहर आकर उन्होंने सुहेल आफरीदी का इस्तकबाल किया हुआ है। और दूसरी जानिब अगर एक तस्वीर में देखा जा सकता है कि लियारी में सुहेल आफरीदी और शाहिद खाटक ये लोग गाड़ी में खड़े होकर नीचे की तरफ अगर देखा जाए तो किस तरीके से अवामी समंदर है। ये लोग सारे इमरान खान की वजह से जो है ना निकले हैं और जो सुहेल आफरीदी है उनके साथ मोहब्बत का और इमरान खान के साथ मोहब्बत का इज़हार करते हुए और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे बिलखुसूस उनके साथ जो है ना जितने जुल्म होने के बाद जो है ना अब अवाम ने भी अपना रिएक्शन दिखा दिया है। अगर अगर ये सारे मामलात को अगर एक साइड पे देखा जाए तो पीपल्स पार्टी भी इस चीज़ से काफ़ी परेशान होगी कि हमने इजाज़त तो दे दी, कल जलसे में भी जो है ना इस चीज़ का पता चलेगा कि कितनी अवाम जो है ना जलसे में शामिल होती है। क्या अवाम जो है ना आगे क्या करने के लिए जा रही है, क्या पीपल्स पार्टी, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हमेशा इस तरीके का इल्ज़ाम लगाती है कि जो मैंडेट जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का चोरी हुआ है, अगर वो इस तरीके से स्ट्रीम मूवमेंट का आगाज़ करती है, लोगों को इकट्ठा करती है और अपने जलसे और जुलूसों में किस तरीके से कामयाब होती है, तो ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का दावा सच साबित होता होता हुआ दिखाई दे रहा है। क्योंकि ये वाज़ेह तौर पर अगर फुटेज देखा जाए, आलमी मीडिया पर अगर ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अगर फुटेज देखा जाए तो इससे ये मामलात मालूम होते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वाक़ई मकबूलियत है। अगर आने वाले दिनों में अगर इलेक्शन में अगर फिर भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ कोई धांधली करके हराया जाता है तो इससे ये साबित होगा कि इनको जान करके जो है ना हराया गया है और वहाँ पर धांधली की गई है। क्योंकि अगर उस वक़्त फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अगर कहेगी कि हमारे साथ धांधली हुई है, लेकिन अगर मैं आपको ये बात बताते चलूँ कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अगर आने वाले दिनों में इलेक्शन में भी जाएगी और मौजूदा हुकूमत या कोई भी उनके साथ जो है ना इलेक्शन उनका चोरी करे, तो उनके लिए जो है ना कोई मुश्किल नहीं होगी ये साबित करने के लिए कि हमारे पास अवामी 2 तिहाई अक्सरियत मौजूद है। कराची में आते हुए प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए पहले उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, कराची पहुंचते हुए सहाफ़ियों के सवालात के जवाब उन्होंने दिए। प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए उन्होंने, अगर आपको याद पड़े तो एक जो सहाफ़ी था चांद नवाब, जो ग़ालिबन एआरवाई का सहाफ़ी है, उनसे भी जो है ना उनकी ख़ासी बातचीत हुई जिसमें उन्होंने सुहेल आफरीदी ने सवाल उठाया। सुहेल आफरीदी के दौरान जब चांद नवाब का नंबर आया उन्होंने सवाल किया तो सुहेल आफरीदी ने हँसते हुए कहा कि क्या शुक्र है कि जो है ना आज आपके आगे कोई नहीं आया। याद रहे कि इससे पहले इसकी एक वीडियो वायरल हुई थी जिसमें वो देखा जा सकता है कि वो लोगों को जब कैमरामैन के आगे जो है ना बार-बार वो वीडियो रिकॉर्ड करने के दौरान जो है ना वो बार-बार लोगों को जो है ना ट्रेन को लाने के लिए जो है ना वो बार-बार लोगों को हटा रहा होता है। याद रहे कि वही अल्फाज जो है ना इंडिया में भी दोहराए गए जिसमें बजरंगी भाईजान फ़िल्म में भी जो है ना ये चीज़ें रिकॉर्ड की गई है।
تو اس پر سہیل آفریدی نے اس کو جواب دیا کہ اچھا ہوا کہ اس دفعہ آپ کے آگے کوئی نہیں آئے، اگر کوئی آتا تو آپ میرے سے یہ سوال نہیں کرتے، لیکن یہ مسکراتے ہوئے انہوں نے کہا ہے۔ اب صحیح جب میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں اس دوران ایک ایسی خبر سامنے آ رہی ہے جو افسوسناک ہے۔ یہ کہتے ہیں کہ اجرک پہنانا اور ٹوپی پہنانا یہ ایک طریقے کا دھوکہ تھا، یہ عوام کی ذہن سازی کرنی تھی ہے۔ سعید غنی نے جو ٹوپی پہنائی گئی ہے وہ ٹوپی نہیں تھی، وہ ایسی ان کو گھمانے کا ایک ذریعہ تھا۔ اب کہا یہ جاتا ہے کہ جو ان کو جلسے کی اجازت دی گئی تھی ان پر، اب وہاں پر جلسہ گاہ میں جو ہے نا کرسیاں رکھنے پر اور وہاں کی انتظامیہ پر جو ہے نا پولیس نے پابندی لگائی ہوئی ہے، اور ان کو کھل کر جو ہے نا کام کرنے کی اجازت نہیں دی جا رہی ہے۔ جس طریقے سے جلسہ ہوتا ہے تو اس دوران کوئی نہ کوئی سامان آگے پیچھے ہوتا ہے، تو اس کے لیے لوگوں کو جو ہے نا لوگ سامان لاتے ہیں گاڑیوں میں، تو ان کو وہ چہل قدمی کی اجازت نہیں ہے ان کو، اور مزید جلسے کی تیاری سے ان کو روک دیا گیا ہے۔ دیکھتے ہیں کہ یہ میڈیا پر یہ خبر آتی ہے کہ اس پر کیا فیصلہ ہوتا ہے، پھر میں آپ کے سامنے اگلی ویڈیو میں اس کے حوالے سے آپ کے سامنے خبر رکھوں گا کہ پھر اس کے بعد کیا معاملات ہوئے، کیونکہ اگر ایک دفعہ ایک طریقے سے اگر دیکھا جائے تو ایک تو اجازت دے دی گئی، اس کے بعد اب اجازت نہیں دی جا رہی اور ان کو جلسہ گاہ سے جو ہے نا روکنے کی تیاری ہو رہی ہے، تو یہ چیز جو ہے نا قابل مذمت بھی ہے اور ٹھیک بھی نہیں ہے۔ لیکن دیکھتے ہیں کہ اس پہ آنے والے دنوں میں میڈیا پر آواز اٹھتے ہی کوئی وزیر اعلیٰ یا وزیر اعلیٰ سندھ اس پر نوٹس لیتا ہے یا نہیں۔ سہیل آفریدی پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ سندھ میں بھی ابھی تک سندھ حکومت میں بھی ابھی تک ذوالفقار علی بھٹو اور بے نظیر کی حکومت نظر آ رہی ہے۔ دیکھتے ہیں کہ زرداری کی حکومت بنتی ہے کہ نہیں، کیونکہ ہمارے ساتھ زرداری کی حکومت والے رویہ رکھتے ہیں کہ نہیں، کیونکہ انہوں نے اب تک جو رویہ رکھا ہے وہ بے نظیر اور ذوالفقار علی بھٹو والا رکھا ہے، لیکن حکومت کے دیکھتے ہیں کہ ابھی تک تو ان کے ساتھ جو ہے نا معاملات صحیح ہے، لیکن دیکھتے ہیں کہ اب وہ زرداری والا، انہوں نے طنز سے یہ بات کہی ہے کہ زرداری والا جو ہے نا یہ رول کب ادا کرتے ہیں، یعنی ہمیں جلسے جلوس سے روکنے والے مناظر کب دیکھنے کو ملتے ہیں، ابھی تو سب کچھ ٹھیک چل رہا ہے۔ مزید تنقید کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا جو نام نہیں لیتے اور کہتے ہیں کہ اس کو بتا دیا، کیونکہ ان کا نام لے کر جو ہے نا بات کرے، نام ان کا ہے عمران احمد خان نیازی۔ یہ سہیل آفریدی نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے یہ کہا ہے کہ نام لیا کرو، اس کا یہ باتیں نہ کیا کرو۔ ایک اور فوٹیج بھی سامنے آ رہی ہے کہ سہیل آفریدی کا جو شارع فیصل پہ جو ان کا استقبال ہوا ہے اس میں بھی کافی دیکھنے والے مناظر ہیں کہ سہیل آفریدی خود ہی ویڈیو بناتے ہوئے کس طریقے سے لوگ ہاتھ لہرا رہے ہیں، اور جو ان کے ساتھ گاڑی میں چلنے والے لوگ ہیں، جو پیدل چلنے والے لوگ ہیں، وہ کس طریقے سے اگر ویڈیو میں دیکھا جا سکتے تھے کتنے کافی لوگ جو ہے نا وہاں کھڑے ہیں اور جو ہے نا سہیل آفریدی کے ساتھ ہم آواز بن رہے ہیں۔ دوسری جانب یہ سہیل آفریدی نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ سے یہ ویڈیو جاری کی ہے۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے صحافی نے ان سے آپریشن کے حوالے سے سوال کیا، جس پر سہیل آفریدی کہتے ہیں کہ آپریشن کے حوالے سے میں اپنا موقف بار بار دے چکا ہوں، اس کے باوجود اگر آپریشن ہوتا ہے تو وہ کھلی بدمعاشی ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ میرے ساتھ رابطہ کیا تھا، انہوں نے انہیں بارہ میں بتا چکا ہوں کہ، اور انہوں نے بھرپور تعاون کی یقین دہانی بھی کرائی ہے۔ یہ تھی آج کی جو خبریں سامنے آئی ہے، اور سہیل آفریدی کا کس طریقے سے استقبال ہوا۔ اب کراچی میں مزید جو ہے نا کچھ بدلاؤ آ سکتا ہے یا نہیں، یہ سارے معاملات دیکھو کہ آنے والے دنوں میں ان کا پتہ چلے گا۔ اب دیکھتے ہیں کہ کراچی کس کا ہے، کیونکہ ملیر اور لیاری اور کراچی کے کئی شہروں میں جو ہے نا سہیل آفریدی گئے اور انہوں نے لوگوں سے ملاقات کیے ہے، اور اب دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں یا کل جس طریقے سے جلسہ ہونے جا رہا ہے تو اس پہ کراچی میں کچھ بدلاؤ آ سکتا ہے یا نہیں۔ دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے۔ خبریں اور بھی، لیکن مجھے اجازت دیجیے گا۔ اللہ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔